नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम नबूवत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक़ली सबूत के हवाले से पढ़ेंगे कि थोड़ी देर के लिए जिस्मानी आंखें बंद करके तसव्वुर की आंखें खोल लीजिए और 1400 बरस पीछे पलट कर दुनिया की हालत पर नज़र डालिए। ये कैसी दुनिया थी? इंसान और इंसान के दरमियान तबादले ख़यालात के वसाइल किस कदर कम थे। कौमों और मुल्कों के दरमियान ताल्लुक़ के ज़राए कितने महदूद थे। इंसान की मालूमात किस कदर कम थीं, इसके ख़यालात किस कदर कम थे। इस पर वहम और तोहश का किस कदर गलबा था। जहालत के अंधेरे में इल्म की रोशनी कितनी धुंधली थी और इस अंधेरे को धकेल धकेल कर कितनी वक्तों के साथ फैल रही थी। दुनिया में ना तार था, न टेलीफोन था, न रेडियो था, न रेल और हवाई जहाज़ से, न मदरसों और कॉलेजों की कसरत थी, न अखबारात और रसाले शाया होते थे, न किताबें कसरत से लिखी जाती थीं। इस ज़माने की ऊंची सोसाइटी का आदमी भी मौजूदा ज़माने के एक मज़दूर की बनिस्बत कम शाइस्ता था। इस ज़माने का एक निहायत रोशन ख्याल आदमी भी आज कल के तारीख़ ख्याल आदमी से ज़्यादा तारीख़ ख्याल था। जो बातें आज हर किसी और नाकिस को मालूम है, वो इस ज़माने में बरसों की मेहनत और तलाश व तहकीक के बाद भी वह मुश्किल मालूम हुआ करती थी। जो मालूमात आज रोशनी की तरफ फ़िज़ा में फैली हुई हैं और हर बच्चे को होश संभालते ही हासिल हो जाती हैं, इनके लिए इस ज़माने में सैकड़ों मील के सफ़र किए जाते थे और उम्रें इनके जुस्तजू में बीत जाती थी। इस तारीख़ दौर में ज़मीन का एक गोशा ऐसा था जहाँ तारीकी का तसल्लुत और भी ज़्यादा बढ़ा हुआ था। जो ममालिक इन ज़माने के मियार तमद्दुन के लिहाज से मुतमद्दुन थे, इनके दरमियान अरब का एक मुल्क सबसे अलग थलग पड़ा हुआ था। इसके इर्द गिर्द ईरान, रूम और मिस्र के मुल्कों में इल्म व फ़नून और तहज़ीब व शाइस्तगी की कुछ रोशनी पाई जाती थी, मगर रेत के बड़े बड़े समंदरों ने अरब को इनसे जुदा कर रखा था। अरब सौदागर ऊँटों पर महीनों की राह तय करके इन मुल्कों में तिजारत के लिए जाते थे और सिर्फ अम्वाल का मुबादला करके वापस आ जाते थे। इल्म व तहज़ीब की कोई रोशनी इनके साथ ना आती थी। इनके मुल्क में ना कोई मदरसा था, ना कोई कुतब खाना था, ना लोगों में तालीम का चर्चा था, ना इल्म व फ़नून से कोई दिलचस्पी थी। तमाम मुल्क में गिनती के चंद आदमी थे जिन्हें कुछ लिखना पढ़ना आता था, मगर वो भी इतना नहीं कि इस ज़माने को इल्म व फ़नून से आशना होते। तो वहाँ कोई बाकायदा हुकूमत ना थी, कोई ज़ाब्ता और कानून ना था। हर कबीला अपनी जगह खुद मुख्तार था और सिर्फ जंगल के कानून की पैरवी की जाती थी। जिसका जिस पर बस चलता था उसे मार डालता था और इसके माल पर काबिज हो जाता था। इनकी ज़िंदगी नहायत गंदी थी। ज़िना, जुआ, शराब, चोरी, खून रेज़ी, कत्लो खून रेज़ी इनकी ज़िंदगी से के मामूलात थे। वो एक दूसरे के साथ बेतकल्लुफ़ बरहना हो जाते थे। इनकी औरतें तक नंगी होकर काबा का तवाफ़ करती थीं। वो अपनी लड़कियों को अपने हाथ से ज़िंदा दफन कर देते थे, महज इस जाहिलाना ख्याल की बिना पर कि कोई इनका दामाद ना बने, और अपने बापों के मरने के बाद अपनी सुतीली माओं से निकाह कर लेते थे। इन्हें खाने और लिबास और तहारत के मामूली आदाब तक का ना इनको कुछ भी नहीं पता था। बुत परस्ती इनके अंदर आम थी और एक खुदा की परस्तिश के सिवा इस वक्त दुनिया में जितनी पुरसतियाँ पाई जाती थीं वो सब इनमें राइज थीं। अंबियाए कदीम और इनकी तालीमात के मुतल्लिक कोई सही इल्म इनके पास ना था। वो इतना ज़रूर जानते थे कि इब्राहीम और इस्माइल के बाप हैं, मगर ये ना जानते थे कि इन दोनों बाप बेटों का दीन क्या था और वो किस की इबादत करते थे। आद और समूद के किस्से भी इनमें मशहूर थे, मगर इनकी जो रिवायतें आपके मौरखीन ने नकल की हैं, इनको पढ़ जाएं, कहीं आपको सालेह और हूद की तालीमात का निशान न मिलेगा। ऐसे ज़माने में ऐसे मुल्क में एक शख्स पैदा होता है, बचपन में माँ बाप और दादा का सहारा इसके सर से उठ जाता है। इसलिए इस गई गुजरी हालत में एक अरब बच्चे को जो थोड़ी बहुत तरबियत मिल सकती थी वो भी इसको नहीं मिलती। होश संभालता है तो बद्दुई लड़कों के साथ बकरियां चराने लगता है। जो जवान होता है तो सौदागरी में लग जाता है। उठना बैठना मिलना जुलना सब कुछ इन्हीं अरबों के साथ है जिनका हाल ऊपर आपने देख लिया है। तालीम का नाम तक
नहीं, हत्ता कि पढ़ना लिखना तक नहीं आया, किसी आलिम की सोहबत मैसर ना हुई कि आलिम का वजूद इस वक्त तमाम अरब में कहीं ना था। चंद मरतबा इसे अरब से बाहर कदम निकालने का इत्तफाक ज़रूर हुआ, मगर ये सफ़र सिर्फ शाम के इलाके तक थे, और वैसे ही तिजारती सफ़र थे जैसे इस ज़माने में अरब के तिजारती काफ़िले किया करते थे। सिर्फ अरब ही का नहीं, तमाम दुनिया का माहौल पेश नज़र रखिए और देखिए। ये शख्स जिन लोगों में पैदा हुआ, जिन में बचपन गुजारा, जिनके साथ पल कर जवान हुआ, जिनसे इसका मेल जोल रहा, जिनसे इसके मामलात रहे, इब्तदाई से आदात में, अखलाक में, वो इन सब से मुख्तलिफ नज़र आता था। वो कभी झूठ नहीं बोलता, इसकी सदाकत पर इसकी सारी कौम गवाही देती थी। इसके किसी बदतरीन दुश्मन ने भी कभी इस पर इल्ज़ाम ना लगाया। वो फलां मौका पर झूठ बोला था, वो किसी ने बदकलामी नहीं करता था, किसी ने इसकी ज़ुबान से कभी गाली या कोई फहश बात भी नहीं सुनी थी। वो लोगों से हर किस्म के मामलात करता था, मगर कभी किसी से तलख कलामी और तू मैं की नौबत ही नहीं आती। इसकी ज़ुबान में सख्ती के बजाय शीरनी है, और वो भी ऐसी कि जो इससे मिलता है इसका गर्विदा हो जाता। किसी की हक तलफी नहीं करता, बरसों सौदागरी का पेशा करने के बावजूद किसी का एक पैसा भी नाजायज़ तरीके से नहीं लेता। जिन लोगों से इसके मामलात पेश आते हैं वो सब इसकी ईमानदारी पर कामिल भरोसा रखते हैं। सारी कौम इसको अमीन कहती है। दुश्मन तक इसके पास अपनी कीमती माल रखवाने आते हैं, और वो इनकी भी हिफाजत करता है। बेहया लोगों के दरमियान वो ऐसा हयादार है कि होश संभालने के बाद किसी ने इसको बरहना नहीं देखा। बद इखलाकों के दरमियान वो ऐसा पकीज़ा इखलाक है कि कभी किसी बदकारी में मुब्तला नहीं होता, शराब और जुए को हाथ तक नहीं लगाता। नाशाइस्तगा लोगों के साथ दरमियान वो ऐसा शाइस्ता है कि हर बदतमीज़ी और गंदगी से नफ़रत करता है, और इसके हर कलाम में सुथराई और पाकीज़गी पाई जाती है। संग दिलों के दरमियान वो ऐसा नरम दिल है कि हर एक के दुख दर्द में शरीक होता है, यतीमों और बेवाओं की मदद करता है, मुसाफिरों की मेहज़बानी करता है। किसी को इससे दुख नहीं पहुँचता, वो दूसरों की खातिर दुख उठाता है। इस माहौल में ये शख्स ऐसा मुमताज़ नज़र आता है जैसे घटाटोप अंधेरे में एक शमع रोशन है, या पत्थरों के ढेर में एक हीरा चमक रहा है। तकरीबन 40 बरस तक ऐसी पाक साफ शरीफाना ज़िंदगी बसर करने के बाद इसकी ज़िंदगी में एक इनकलाब शुरू होता है। वो इस तारीकी से घबरा उठता है जो इसको हर तरफ इससे मुहीत नज़र आती है। वो जहालत, बदअखलाकी, बदकिरदारी, बदनज़मी, शिर्क और बुत परस्ती को इस होलनाक समंदर से निकल जाना चाहता है जो इसको घेरे हुए था। इस माहौल में कोई चीज़ भी इसको अपनी तबीयत के मुनासिब नज़र नहीं आती। वो सबसे अलग होकर आबादी से दूर पहाड़ों की सोहबत में जाकर बैठने लगता है। तन्हाई और सुकून के आलम में कई दिन गुजारता है। रोज़े रख कर अपनी रूह और अपने दिलो दिमाग को और ज़्यादा पाक साफ करता है। सोचता है, गौर फिक्र करता है, कोई ऐसी रोशनी ढूंढता है जिससे वो इस चारों तरफ छाई हुई तारीकी को दूर कर दे। ऐसी ताकत हासिल करना चाहता है जिससे इस बिगड़ी हुई दुनिया को तोड़ फोड़ कर फिर से संवार दे। यकायक इसकी हालत में एक अजीम शान तगय्युर रोनमा होता है। एकदम से इसके दिल में वो रोशनी आ जाती है जो पहले इसमें ना थी। अचानक इसके अंदर वो ताकत भर जाती है जिससे वो इस वक्त तक खाली था। वो गार की तन्हाई से निकल आता है, अपनी कौम के पास आता है, इससे कहता है कि ये बुत जिनके आगे तुम झुकते हो ये सब बेहकीकत चीज़ें हैं, इन्हें छोड़ दो। कोई इंसान, कोई दरख्त, कोई पत्थर, कोई रूह, कोई सियारा इस काबिल नहीं कि तुम इसके आगे सर झुकाओ। इसकी बंदगी और इबादत करो और इसकी फरमाबरदारी और इताअत करो। ये ज़मीन, ये चाँद, ये सूरज, ये सितारे, ये ज़मीन, ये आसमान, उसकी सारी चीज़ें एक खुदा की मखलूक हैं। वही तुम्हारा और इन सब का पैदा करने वाला है। इसी की बंदगी करो, इसी का हुक्म मानो, इसी के आगे सर झुकाओ। ये चोरी, ये लूट मार, ये कत्लो गारत, ये जुल्म सितम, ये बदकारियाँ जो तुम करते हो सब गुनाह हैं। इन्हें छोड़ दो, खुदा इन्हें पसंद नहीं करता। सच बोलो, इंसाफ करो, ना किसी की जान लो, ना किसी का माल छीनो। जो कुछ लो हक के साथ लो, जो कुछ दो हक के साथ दो। तुम सब इंसान हो, इंसान और इंसान सब बराबर हैं। ना कोई ज़िल्लत का दाग लेकर पैदा हुआ है और ना कोई इज्जत का तमगा लेकर दुनिया में आया है। बुज़दिली और शफ नस्ल और नसब में नहीं, सिर्फ खुदा परस्ती और नेकी और पाकीज़गी में है। जो खुदा से डरता है और नेक और पाक है वही आला दर्जा का इंसान है, और जो ऐसा नहीं वो कुछ नहीं। मरने के बाद तुम सबको अपने खुदा के पास हाजिर होना है। तुम में से हर
تم میں سے ہر شخص اپنے اعمال کے لیے خدا کے سامنے جواب دہ ہے۔ اس عادل حقیقی کے ہاں نہ کوئی سفارش کام آئے گی، نہ رشوت چلے گی، نہ کسی کا نصب پوچھا جائے گا۔ وہاں صرف ایمان اور نیک عمل کی پوچھ ہوگی۔ جس کے پاس یہ سامان ہوگا وہ جنت میں جائے گا، اور جس کے پاس ان میں سے کچھ بھی نہ ہوگا وہ نامراد دوزخ میں ڈالا جائے گا۔ یہ تھا وہ پیغام جسے لے کر وہ غار سے نکلا۔ جاہل قوم اس کی دشمن ہو جاتی ہے، گالیاں دیتی ہے، پتھر مارتی ہے، ایک دن 2 دن نہیں، اکٹھے 13 برس تک اس پر سخت سے سخت ظلم توڑتی ہے، یہاں تک کہ اسے وطن سے نکال باہر کرتی ہے، اور پھر نکالنے پر بھی دم نہیں لیتی۔ جہاں وہ جا کر پناہ لیتا ہے وہاں بھی اسے ہر طرح ستاتی ہے۔ یہ تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتنی تکلیفیں کاٹی ہیں انہوں نے ہم لوگوں کے لیے، کتنی پریشانیاں کاٹی ہیں انہوں نے ہم لوگوں کے لیے۔ یہ قوم اس کی دشمن کیوں ہوئی؟ کیا زر اور زمین کا کوئی جھگڑا تھا؟ کیا خون کا کوئی دعویٰ تھا؟ کیا وہ ان سے دنیا کی کوئی چیز مانگ رہا تھا؟ نہیں، ساری دشمنی صرف اسی بات پر تھی کہ وہ ایک خدا کی بندگی اور پرہیزگاری اور نیکوکاری کی تعلیم کیوں دیتا ہے، بت پرستی اور شرک اور بدعملی کے خلاف تبلیغ کیوں کرتا ہے، پجاریوں اور پیشواؤں پہ کیوں ضرب لگاتا ہے، سرداروں کی سرداری کا طلسم کیوں توڑتا ہے، انسان اور انسان کے درمیان سے اونچ نیچ کا فرق کیوں مٹانا چاہتا ہے۔ اچھا، تو اس شخص نے یہ تکلیفیں کیوں اٹھائیں؟ قوم اس کو بادشاہی دینے پر آمادہ تھی، دولت کے ڈھیر اس کے قدموں میں ڈالنے کو تیار تھی، بشرط وہ اپنی اس تعلیم سے باز آ جائے، مگر اس نے ان سب کو ٹھکرا دیا اور اپنی تعلیم کی خاطر پتھر کھانا اور ظلم سہنا قبول کیا۔ یہ آخر کیوں؟ کیا ان کے خدا پرست اور نیکوکار بن جانے میں اس کا کوئی ذاتی فائدہ تھا؟ کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی اپنا پرسنل میٹر تھا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ کیا کوئی ایسا فائدہ تھا جس میں ریاست اور عمارت اور دولت و عیش کے سارے لالچ بھی ناقابل التفات تھے؟ کیا کوئی ایسا فائدہ تھا جس کی خاطر ایک شخص سخت سے سخت جسمانی اور روحانی اذیتوں میں مبتلا ہونا اور کامل 21 سال مبتلا رہنا بھی گوارا کر سکتا ہے؟ غور کرو۔ کیا ہمارے تصور میں آ سکتا ہے کہ کوئی شخص اپنے کسی فائدے کی خاطر نہیں، دوسروں کے بھلے کی خاطر تکلیفیں اٹھائے؟ جن کی بھلائی اور بہتری کے لیے وہ کوشش کرتا ہے، وہی اس کو پتھر مارے، ان کو گالیاں دے، ان کو گھر سے بے گھر کر دے، غریب الوطنی میں بھی اس کا پیچھا نہ چھوڑے، اور ان سب باتوں میں بھی ان کا بھلا چاہنے سے باز نہ آئے۔ 40 برس کی عمر میں وہ ایک عرب تھا، عام عربیوں کی طرح۔ اب وہ ایک حیرت انگیز کلام سنا رہا تھا کہ سن کر سارا عرب مبہوت ہو گیا۔ اس کلام کی شدت تاثیر کا یہ حال تھا کہ اس کے دشمن بھی اس کو سنتے ہوئے ڈرتے تھے کہ کہیں یہ دل پر اتر نہ جائے۔ اس نے معاشرت اور معیشت اور اجتماعی معاملات اور بین الاقوامی تعلقات کے متعلق قوانین بنانے شروع کر دیے۔ وہ خاموش پرامن سوداگر، جس نے تمام عمر کبھی تلوار نہ چلائی تھی، کبھی کوئی فوجی تربیت نہ پائی تھی، حتیٰ کہ جو عمر بھر میں صرف ایک مرتبہ ایک لڑائی میں محض ایک تماشائی کی حیثیت سے شریک ہوا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک ایسا بہادر سپاہی بن گیا جس کا قدم سخت مارکوں میں بھی اپنے مقام سے 1 انچ نہ ہٹا، ایسا زبردست جنرل بن گیا جس نے 9 سال کے اندر تمام ملک عرب کو فتح کر لیا، ایسا حیرت انگیز ملٹری لیڈر بن گیا کہ اس کی پیدا کی ہوئی فوجی تنظیم اور جنگی روح کے اثر سے بے سر و سامان عربوں نے چند سال میں دنیا کی 2 عظیم الشان فوجی طاقتوں کو الٹ کر رکھ دیا۔ اور یہ کام اس نے ظلم اور جبر، دغا اور فریب سے انجام نہیں دیا، بلکہ دل مو لینے والے اخلاق اور روحوں کو مسخر کر لینے والی شرافت اور دماغوں پر قبضہ کر لینے والی تعلیم سے انجام دیا۔ اس نے اپنے اخلاق سے دشمنوں کو دوست بنایا، رحم اور شفقت سے دلوں کو موم کیا، عدل اور انصاف سے، حکومت کی حق اور صداقت سے کبھی ایک
سرم سرمو انحراف نہ کیا، جنگ میں بھی کسی سے بدعہدی اور دغا نہ کیا، اپنے بدترین دشمنوں پر بھی ظلم نہ کیا جو اس کے خون کے پیاسے تھے، جنہوں نے اس کو پتھر مارے تھے، اس کو وطن سے نکالا تھا۔ ابھی اس عظیم الشان آدمی کے کمالات کی فہرست ختم نہیں ہوئی۔ اس کے مرتبہ کا صحیح اندازہ کرنے کے لیے آپ کو تاریخ عالم میں بحیثیت مجموعی ایک نظر ڈالنی چاہیے۔ آپ دیکھیں گے کہ صحرائے عرب کا یہ ان پڑھ بادیہ نشین جو 1400 برس پہلے اس تاریخ دور میں پیدا ہوا تھا، دراصل دور جدید کا بانی اور تمام دنیا کا لیڈر ہے۔ بے شک۔ آئیے اب اس سوال پر غور کیجیے کہ 1400 برس پہلے کی تاریخ دنیا میں عرب جیسے تاریخ تر ملک کے ایک گوشہ میں ایک گلابانی اور سوداگری کرنے والے ان پڑھ بادیہ نشین کے اندر یکایک اتنا علم، اتنی روشنی، اتنی طاقت اور اتنے کمالات، اتنے زبردست تربیت یافتہ قوت پیدا ہو جانے کا کون سا ذریعہ تھا؟ ہم کہتے ہیں کہ سب اس کے اپنے دل و دماغ کی پیداوار تھی۔ میں کہتا ہوں کہ اگر یہ اسی کے دل و دماغ کی پیداوار تھی تو اس کو خدائی کا دعویٰ کرنا چاہیے تھا، اور اگر وہ ایسا دعویٰ کرتا تو وہ دنیا جس نے رام کو خدا بنا ڈالا، جس نے کرشن کو بھگوان قرار دینے پر تعامل نہ کیا، جس نے بدھ کو خود بخود معبود بنا لیا، جس نے مسیح کو آپ اپنی مرضی سے ابن اللہ مان لیا، جس نے آگ اور پانی اور ہوا تک کو پوج ڈالا، وہ ایسے زبردست باکمال شخص کو خدا مان لینے سے کبھی انکار نہ کرتی۔ مگر دیکھو وہ خود کو کہہ رہا ہے، وہ اپنے کمالات میں سے ایک کا کریڈٹ بھی خود نہیں لیتا، کہتا ہے کہ میں ایک انسان ہوں، تمہیں جیسا انسان، میرے پاس کچھ بھی اپنا نہیں، سب کچھ خدا کا ہے اور خدا ہی کی طرف سے ہے۔ یہ کلام جس کی نظیر لانے سے تمام نوع انسانی عاجز ہے، میرا کلام نہیں ہے، میرے دماغ کی قابلیت کا نتیجہ نہیں ہے، لفظ بلفظ خدا کی طرف سے میرے پاس آیا ہے، اور اس کی تعریف خدا ہی کے لیے ہے۔ یہ کارنامے جو میں نے دکھائے، یہ قوانین جو میں نے واضح کیے، یہ اصول جو میں نے تمہیں سکھائے، ان میں سے کوئی چیز بھی میں نے خود نہیں گھڑی ہے، میں کچھ بھی اپنی ذاتی قابلیت سے پیش کرنے پر قادر نہیں ہوں، ہر چیز میں خدا کی رہنمائی کا محتاج ہوں، ادھر سے جو اشارہ ہوتا ہے وہی کرتا ہوں اور وہی کہتا ہوں۔ دیکھو یہ کیسی حیرت انگیز صداقت ہے، کیسی ایمانت اور راست بازی ہے۔ جھوٹا انسان تو بڑا بننے کے لیے دوسروں کے ایسے کمالات کا کریڈٹ بھی لے لینے پر تعامل نہیں کرتا جس کے اصل ماخذ کا پتہ بآسانی چل جاتا ہے، لیکن یہ شخص ان کمالات کو بھی اپنی طرف منسوب نہیں کرتا، جن کو اگر وہ اپنے کمالات کہتا تو کوئی اس کو جھٹلا نہ سکتا تھا، کیونکہ کسی کے پاس ان کی اصلی ماخذ تک پہنچنے کا کوئی ذریعہ ہی نہیں تھا۔ سچائی کی اس نے زیادہ کھلی ہوئی دلیل اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس شخص سے زیادہ سچا اور کون ہوگا جس کو ایک نہایت مخفی ذریعے سے ایسے بے نظیر کمالات حاصل ہوں اور وہ بلا تکلف اپنے اصلی ماخذ کا حوالہ دے دے۔ بتاؤ کیا وجہ ہے کہ ہم اس کی تصدیق نہ کریں، کہ ہم اپنے نبی کو نہ مانیں، ہم ان کی پیروی نہ کریں؟ یہ تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ نبی جنہوں نے سجدوں میں جا کے اپنی امت کے لیے دعائیں کی تھی، اتنی سختیاں کاٹی تھیں، اتنی پریشانیاں کاٹی تھی، پتھر کھائے تھے، گالیاں کھائی تھی، کیا کچھ نہیں کیا تھا ہمارے نبی نے ہمارے لیے، اور ہم کیا کر رہے ہیں آج؟ ہم ایک بنا بنایا اسلام ہماری گود میں ڈال دیا گیا ہے کہ ہم ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں، ہم ایک مسلمان ہیں، ہم اپنے نبی کے امتی ہیں، اور اس کے باوجود ہم کن کاموں میں پڑ گئے ہیں؟ کون سی فقہ واریت، ایک فرقے نے دوسرے فرقے کی مسجد میں نماز نہیں پڑھنی، دوسرے فرقے نے پہلے فرقے کی مسجد میں نماز نہیں پڑھنی، اور جو ہے وہ برڈیز ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں منانی چاہیے، ہمیں نہیں منانی چاہیے، کون سی راتوں میں عبادت کرنی ہے نفلی، ان کے لیے ہم لڑتے رہتے ہیں۔ سود کا ہمیں نہیں پتہ، جھوٹ کا ہمیں نہیں پتہ، جھوٹ بول رہے ہیں، سود کھا رہے ہیں، زنا کر رہے ہیں، اور کیا نام ہے جتنے بھی ہو سکتے ہیں برے اعمال کر رہے ہیں، نمازوں کو قضا کر رہے ہیں، نماز تک نہیں ہم پڑھتے ہیں، اور وہ ہمارے نبی
جو سجدوں میں جا جا کر ہمارے لیے رویا کرتے تھے کہ اللہ میری امت کو بخش دے، اور ہم کن راستوں میں، نہ قرآن کا پتہ ہے، نہ سنتوں کا پتہ ہے، نہ حدیث کا پتہ ہے ہمارے نبی نے کیا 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 نہیں کیا، کچھ بھی نہیں پڑھ، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، ہم کھول کے پڑھتے ہی نہیں ہیں، نہ قرآن کو پڑھتے ہیں، نہ احادیث کو پڑھتے ہیں، نہ سنتوں پہ عمل کرتے ہیں، تو ہم کیا ہیں؟ ہم مسلمان ہیں؟ اگر مسلمان ہیں تو کیسے مسلمان ہیں؟ صرف ایک نام آ جانے سے کہ ہم ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے ہم مسلمان نہیں ہو سکتے، نہیں ہو سکتے ہم مسلمان۔ تو ہمیں اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ ہمارے نبی کیا تھے اور ہم کیا کر رہے ہیں، وہ کیا چاہتے تھے اور ہم کیا کر رہے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم سنتوں پہ عمل کریں، ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھیں، قرآن کو پڑھیں، اور اس طرح کی ہی اپنی زندگی گزاریں جو ہمارے اللہ اور ہمارے نبی نے ہم سے ڈیمانڈ کی ہے انشاءاللہ تعالی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔